میرے کوٹلی کے نوجوانوں، بزرگوں، بچوں، میری بہنوں، پہلے تو اس شاندار استقبال کا میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس کے بعد میں پھر سے، پہلے بھی میں کوٹلی میں آپ کے سامنے ایک بات کی تھی، میں آج پھر دہراتا ہوں۔ کشمیر کے لوگ وہ جو 150 سال سے اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں، پہلے ڈوگرا راج کے خلاف اور اس کے بعد 73 سالوں سے ہندوستان سے وہ مطالبہ کر رہے ہیں جو انٹرنیشنل کمیونٹی نے یونائٹڈ نیشنز کے ذریعے سیکیورٹی کونسل کی ریزولوشن پاس کی کہ کشمیر کے لوگوں خود فیصلہ کریں گے کہ کیا وہ ہندوستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں یا پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں۔ تو میں نے کوٹلی میں پہلے کہا کہ انشاءاللہ جب اللہ آپ کو یہ آپ کا حق دے گا اور آپ جب فیصلہ کریں گے ریفرینڈم کے ذریعے کہ آپ ہندوستان نہیں پاکستان کا حصہ بننا چاہتے ہیں، تو اس کے بعد میری حکومت آپ کو ایک اور حق دے گی کہ ریفرینڈم کے ذریعے آپ فیصلہ کریں کہ آپ آزاد رہنا چاہتے ہیں یا پاکستان کا حصہ بننا چاہتے ہیں۔ یہ جو جدوجہد ہے کشمیریوں کی، یہ میری نظر میں یہ زمین کی جدوجہد نہیں ہے، یہ جدوجہد ہیومن رائٹس کی ہے۔ یہ انسانی حقوق کے علاوہ کشمیریوں کا جمہوری حق ہے کہ وہ اپنے مستقبل کا خود فیصلہ کریں، اور انشاءاللہ یہ آپ کو حق ملے گا۔ جو میں دیکھ رہا ہوں اس وقت لگ رہا ہے کہ بڑا مشکل وقت ہے مقبوضہ کشمیر میں، مجھے نظر آ رہا ہے کہ آگے جا کے ہندوستان مجبور ہوگا، کیونکہ وہ کشمیریوں کا جو جذبہ تھا، آزادی کا جذبہ، جتنا مرضی ظلم کیا انہوں نے، وہ آزادی کا جذبہ کسی صورت نیچے نہیں جانے لگا۔ اور اس لیے میرا یہ ایمان ہے کہ کشمیری ادھر جدوجہد کر رہے ہیں، ادھر پاکستان اور کشمیریوں کا سفیر جو آپ کے سامنے کھڑا ہے، ادھر میں جدوجہد کروں گا آپ کے لیے۔ ہر فورم پہ انٹرنیشنل فورم پہ دنیا کے جب سربراہ ملکوں کے سربراہ کو ملوں گا، ان کے سامنے، میڈیا کے سامنے، انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے کشمیر کا کیس پیش کرتا رہوں گا۔ اچھا، اب آپ کے پاس یہ دو پرانی جماعتوں کے لوگ آ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں موقع دیا جائے پھر سے، تو میں دو چیزیں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ آپ نے دو چیزیں پوچھنی ہیں ان سے ہمیشہ، کہ آپ نے لوگوں کی زندگی بہتر کرنے میں کیا کیا؟ کیا آپ نے لوگوں کو مشکلوں سے، غربت سے نکالنے کے لیے کیا کیا؟ اور دوسری چیز آپ نے پوچھنی ہے کہ 5 سال آپ کو ملے تھے
5 साल आपको हुकूमत में मिले थे, कितना आपने दुनिया में जाके कश्मीरियों का केस लड़ा? पूछे उनसे। केस लड़ना तो दूर की बात, वो नरेंद्र मोदी जिसने कश्मीरियों के ऊपर सबसे ज्यादा जुल्म किया, जब से बीजेपी का दौर आया सबसे ज्यादा कश्मीरियों पर जुल्म हुआ। पैलेट गन्स इस्तेमाल की गई, नौजवानों को अंधा किया गया, हर दूसरे दिन कश्मीरियों की कुर्बानी ली गई। हिंदुस्तान में जब मुसलमान गाय का गोश्त खाने पे उनको कत्ल किया गया सड़कों पे, बाकी भी अकलियतें, क्रिश्चियन, सिख, उनको भी बराबर का शहरी नहीं समझा गया, क्योंकि आरएसएस की एक आइडियोलॉजी है। वो समझते हैं, जो आइडियोलॉजी जो हिंदुत्व, वो समझते हैं कि बाकी शहरी, जो बाकी अकलियतें, बाकी दीन, वो उनके बराबर के नहीं हैं। इनकी जो आइडियोलॉजी, ये इन्होंने किससे ली? नाज़ी जर्मनी में 100 साल पहले इन्होंने उनसे ली, जबकि जर्मन समझते थे कि हम कोई खास नस्ल है और बाकी हमारे बराबर के लोग नहीं। ये वही आइडियोलॉजी है जो बाकी के लोगों को अपने बराबर नहीं समझती। तो मैं अब सवाल पूछता हूं कि कितनी दफा असद जरदारी या नवाज शरीफ ने आरएसएस का नाम लिया? कितनी दफा मजम्मत की जो मुसलमानों से हिंदुस्तान में हो रहा है? और कितनी दफा इन्होंने इंटरनेशनल फोरम पे ये आरएसएस के नजरिए जो कश्मीरियों को कुचल रहा था, कितनी दफा इन्होंने उसके खिलाफ अपनी आवाज उठाई? क्यों नहीं उठाई? आवाज उठाने तो दूर की बात है, उसकी मिन्नतें करके नरेंद्र मोदी को शादी पे बुलाया गया अपनी, और फिर मिन्नतें करके उसका जब नरेंद्र मोदी प्राइम मिनिस्टर बना था वहां गया, हुर्रियत के लीडर्स को नहीं मिला, कश्मीर की बात नहीं की। फॉरेन सेक्रेटरी थी पाकिस्तान की, उनका टीवी इंटरव्यू है, फॉरेन सेक्रेटरी पाकिस्तान की कहती हैं कि हमें हुक्म था कि हिंदुस्तान की आपने तनकीद नहीं करनी। तो ये क्यों था? क्यों ना जरदारी बोलता था, ना नवाज शरीफ बोलता था? तो अब ये जरा गौर से आपने मेरी बात सुननी है कि ये क्यों था। मैंने, नौजवानों, आपके पास मोबाइल फोन है, एक गूगल कर सकते हैं जो मैं अब आपको बात बताने लगा हूं। मीडिया के लोग भी हैं, सहाफी भी हैं, जरा सबको मैं ये सुनाना चाहता हूं। एक किताब है, उसका नाम है द वे ऑफ द वर्ल्ड। किसने लिखी? उसका नाम है रॉन सुस्किंड। द वे ऑफ द वर्ल्ड, रॉन सुस्किंड। इस किताब पे 292 सफे के ऊपर चौथे पैराग्राफ पे एक चीज लिखी है, वो मैं चाहता हूं गौर से सुने। आपको पता चलेगा कि क्यों नहीं बोलते और ना बोलेंगे हिंदुस्तान के खिलाफ, नरेंद्र मोदी के खिलाफ। उसमें वो लिखता है, ये जरा गौर से सुने आप बात, कि बेनजीर भुट्टो, ये 2007 की बात है, वो अपने बेटे को टेलीफोन पे बता रही हैं कि कितने पैसा उनके कितने बैंकों में, जो बाहर बैंक है उनमें पैसा पड़ा हुआ है, उनको नोट करवा रही हैं अपने बेटे को, बिलावल को, कि इन इन बैंकों में हमारे बाहर पैसे पड़े हुए हैं। और ये कौन रिकॉर्ड कर रहा है? ये बाहर की एजेंसीज कर रही हैं। और फिर
وہی ایجنسیز اس کو سامنے رکھتے ہوئے اسی کتاب میں آگے ہے کہ وہ بے نظیر بھٹو اور جنرل مشرف کا سمجھوتا کرواتے ہیں، جو جنرل مشرف نے این آر او دیا۔ اس سے آپ کو کیا چیز پتا چلتی ہے کہ اگر کسی بھی پولیٹیشین کا پیسہ، چوری کا پیسہ ملک سے باہر پڑا ہو تو یہ سارے جو باہر کے مغرب کے ملک ہیں ان کو پتا ہوتا ہے، اور وہ اس علم سے کہ ان کو پتا ہے پیسہ کدھر ہے، وہ کنٹرول کرتے ہیں آپ کو۔ اور اسی کتاب میں بعد میں لکھتے ہیں کہ کیونکہ ان کو پتا تھا کہ ان کا پیسہ باہر کدھر کدھر پڑا ہوا ہے، اس کی وجہ سے انہوں نے پریشر کیا جنرل مشرف سے سمجھوتا کرنے کا، کیونکہ وہ دن تھے جب ایک وکلا کی موومنٹ چلی ہوئی تھی، الیکشن کا بوائیکاٹ کرنے جا رہے تھے 2008 میں، اے پی ڈی ایم کی جماعتیں ایک طرف تھیں، تو تب انہوں نے پیپلز پارٹی کو جنرل مشرف کے ساتھ سمجھوتا کروایا، اور ہم سارے تھے اے پی ڈی ایم میں، ہم کہہ رہے تھے چیف جسٹس کو نکالا، اس کو بحال کرو، ہم الیکشن نہیں لڑیں گے۔ ہمارے ساتھ نواز شریف بھی تھا، 3 دفعہ اس نے بیٹھ کے ہمارے ساتھ الیکشن کا بوائیکاٹ کیا، یہ سب ریکارڈ پہ ہے۔ اور اس کے بعد باہر سے اس کو حکم آیا، جدھر اس کے پیسے باہر پڑے تھے انہوں نے اس کو حکم کیا کہ الیکشن لڑو، اور اس نے ہم سب کو نہر کے پل پہ کھڑا کر کے خود جا کے الیکشن لڑ لیا۔ تو اس سے کوٹلی کے باشعور لوگوں سمجھنے کی بات ہے، آپ کے کتنے لوگ باہر مینچسٹر، انگلینڈ، کئی میں کشمیری وہاں سے ملتا ہوں جو کوٹلی سے آئے ہوئے ہیں، وہ سب سمجھتے ہیں ان چیزوں کو کہ اگر آپ کی چوری کی ہوئی جائیداد باہر کے ملکوں میں پڑی ہے، ان کو سب پتا ہوتا ہے اور وہ اس کے ذریعے کنٹرول کرتے ہیں۔ تو نواز شریف نے بھی الیکشن لڑا باہر کے حکم پہ، ادھر بھی پیپلز پارٹی نے بھی الیکشن لڑا، کیونکہ ان کو پتا تھا ان کی جائیداد کدھر ہے۔ اب نریندر مودی سے اس کو کیوں ساتھ ملانا چاہتا تھا نواز شریف؟ کیونکہ یہ بھی کشمیر کے لوگوں سن لو، کوٹلی کے لوگوں، جو ہندوستان کی لابی ہے باہر اور خاص طور پہ امریکہ میں، وہ اسرائیل کے ساتھ مل کے کام کرتی ہے، سب سے تکڑی لابی ہیں۔ اس کی دوستی اس لیے کر رہا تھا نریندر مودی سے کہ وہ اس کی مدد کرے، اگر ان کے جو پیسے باہر پڑے ہیں وہ بچ جائیں۔ تو یہ جو نریندر مودی ملک کو برا بھلا کہتا تھا، پاکستان کی آرمی چیف جو اس وقت رحیل شریف تھے نواز شریف کے زمانے میں، اس کو دہشت گرد کہتا تھا، پاکستان کو ٹیررسٹ اسٹیٹ کہتا تھا، ہر جگہ پاکستان کو آئسولیٹ کرتا تھا، لیکن ملک کا وزیر اعظم اس کو شادیوں پہ بلاتا تھا، اس سے دوستی کرتا تھا۔ سو اس لیے سن لیں کہ یہ جو ہمارے ملک پہ پچھلے دور ظلم ہوئے ہیں، ان دونوں کے 10 سالوں میں ملک میں ہمارا جس کو ہم اپنا ایلائی کہتے تھے، ہمارا دوست، وہ یہ بمباری کرتا تھا، ڈرون اٹیکس کرتا تھا۔ پاکستان میں ڈرون اٹیکس ہوتے تھے، دونوں حکومتیں آصف زرداری اور نواز شریف دونوں مذمت کرتے تھے، اور اندر سے دونوں نے اجازت دی ہوئی تھی۔ میرے ہوتے ہوئے کیوں نہیں کوئی ڈرون اٹیک ہوتا؟ یہ کوٹلی کے لوگوں، یہ امریکہ کا قصور نہیں ہے، امریکہ کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے، ہمارے اپنے لوگوں نے اجازت دی ہوئی تھی اپنے لوگوں پہ بمباری کرنے کی، اور منافقت، پبلک میں مذمت، اور ان کو اجازت دے رہے ہیں۔ ایک اور کتاب ہے، یہ بھی نوجوانوں یہ بھی نوٹ کر لو، ایک کتاب ہے اوباماز وار،
बड़े सहाफी ने लिखी हुई है, उसका नाम है बॉब वुडवर्ड। उस किताब में क्या लिखा हुआ है कि जरदारी बात कर रहे हैं अमेरिकी जनरल से। वो अमेरिकी जनरल तासुर दे रहा है कि जनाब ड्रोन अटैक से आपके बेकसूर लोग भी मर जाते हैं। तो उस किताब के अंदर जरदारी का जवाब है कि कोलैटरल डैमेज से मुझे फर्क नहीं पड़ता। यानी कि कोलैटरल डैमेज का मतलब कि अगर आपकी बमबारी से हमारे बेकसूर औरतें, मर्द, बच्चे मर जाते हैं, मुझे नहीं फर्क पड़ता। ये उस किताब में लिखा हुआ है। ये क्यों है? क्योंकि इनकी वफादारी इस मुल्क से नहीं है, अपने पैसे से है जो बाहर पड़ा है। और इसलिए ये कश्मीर की बात ना करेंगे, ना करी है। अभी फलस्तीनियों पे जुल्म हुआ, इसराइल ने जुल्म किया, आपने देखा होगा टीवी पे, घर गिरा दिए उनके, बच्चे मर गए, पता नहीं कितने। क्या कभी जरदारी और नवाज शरीफ के मुंह से तनकीद सुनी है इसराइल की? एक स्टेटमेंट बताएं, सुनी है? जिस तरह कभी आरएसएस का ये नाम नहीं लेंगे, ये कभी तनकीद नहीं करेंगे, इसलिए कि जब आपका करप्शन का पैसा बाहर मुल्क में पड़ा हो, आप उस पैसे के गुलाम बन जाते हैं। आप कौम के मफादात के लिए नहीं खड़े हो सकते। और कोटली के लोगों, दूसरी चीज आपने ये पूछना है कि आपके होते हुए गुर्बत कम हुई कश्मीर में, आजाद कश्मीर में हुई कम? क्या आपने लोगों के, गरीब तबकों के लिए कुछ किया? मैं आज आपको कह रहा हूं कि हमारे 2 प्रोग्राम आ रहे हैं। एक है कामयाब पाकिस्तान और दूसरा है एहसास। पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा पैसा खर्च किया जाएगा सिर्फ अपने गरीब, निचले, कमजोर तबकों को ऊपर उठाने के लिए। कामयाब पाकिस्तान में एक खानदान जो 40% नीचे खानदान है, उसको सूद के बगैर कर्जा, एक फर्द को, ताकि वो अपनी दुकान कर सके, अपनी जिम्मेदारी कर सके, उसको सूद के बगैर कर्जा। दूसरा, उस खानदान को हमारा नया पाकिस्तान हाउसिंग है, उसमें हम माइक्रो फाइनेंस के जरिए बिल्कुल सस्ते कर्जे देंगे ताकि वो अपना घर बना सकें। ये पहली दफा पाकिस्तान में होगा। तीसरी चीज कि वो एक घर के अंदर एक फर्द को टेक्निकल एजुकेशन देंगे ताकि वो अपनी कोई नौकरी और हुनर सीख सके। आजकल कंप्यूटर एज है, बड़े आसानी से इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंदर अगर ट्रेनिंग मिल जाए तो वो बड़े आसानी से पैसे कमा सकते हैं। और फिर हेल्थ कार्ड, हर निचले खानदान को हेल्थ कार्ड मिलेगा, 10 लाख रुपया किसी भी अस्पताल में जाके अगर कोई बीमार हो इलाज करवा सकता है। और फिर एहसास प्रोग्राम दिसंबर में शुरू हो रहा है। निचले 40% खानदानों के लिए जो महंगाई आई है दुनिया में, इस वक्त 40% खाने पीने की चीजें महंगी हुई हैं जब से ये कोरोना हुआ है। तो उसके लिए हम 40% नीचे खानदानों की खाने पीने की चीजें, घी, दाल, चीनी, आटा, इसके लिए डायरेक्ट सब्सिडी देंगे उनको ताकि इनको सबसे सस्ती खाने पीने की चीजें मिलें। कोटली के लोगों, परसों आपने वोट अपनी देनी है। ये समझे कि इस वोट से आपने अपना मुस्तकबिल बदलना है। क्योंकि सिर्फ यही नहीं कि मैंने जो 2 चीजें आपको बताई कि एक तो सारे कश्मीरियों का इस वक्त जो मकबूजा कश्मीर में जिस तरह दिलेरी से
जद्दोजहद कर रहे हैं हमारे नौजवान। एक तो हमारा सारा दिल उनके साथ है, दुआएं उनके साथ हैं, और केस इंशाल्लाह मैं उनका लड़ूंगा। लेकिन दूसरी कि हमने अपने मुल्क में लोगों को गुर्बत से निकालना है, जिस तरह चाइना ने अपने मुल्क में लोगों को गुर्बत से निकाला पिछले 30 साल में। और उसके बाद जो मैंने कश्मीर में देखा है, हमने जब पख्तूनख्वा के 5 साल 2013 और 2018 के बीच में जब वो सूबे में सबसे तेजी से गुर्बत कम हुई थी पख्तूनख्वा में, उस एक वजह यह थी कि हमने वहां टूरिज्म बहुत तेजी से बढ़ाई। 5 सालों में टूरिज्म दुगनी से तिगनी कर दी पख्तूनख्वा में। उसी तरह आजाद कश्मीर, ये एक अल्लाह ने आपको खूबसूरत तरीन इलाका दिया है। अब इसके ऊपर हम इंशाअल्लाह टूरिज्म पे जोर लगाएंगे, और उसकी वजह से इंशाअल्लाह आपके नौजवानों को बाहर नौकरियां ढूंढने नहीं जाना पड़ेगा। और ये फिर अभी मैं देख रहा हूं कि नून लीग, जिस तरह भी अली अमीन ने कहा कि अभी से शुरू हो गए कहना कि जी इलेक्शन में धांधली होगी। ये वैसे कमाल धांधली होगी। अंपायर आपके, गवर्नमेंट आपकी, इलेक्शन कमीशन आपकी, अमला नीचे सारा आपका, केयरटेकर गवर्नमेंट भी नहीं, अपनी गवर्नमेंट बैठी हुई है नून लीग की, और धांधली तहरीक इंसाफ करेगी। यह भी एक अजीब मोर्चा होगा कि सब कुछ उनका और धांधली हम करेंगे। इंशाअल्लाह 25 तारीख को एक बहुत बड़ी तब्दीली आएगी आजाद कश्मीर में, और उस तब्दीली के बाद फिर मैं कोटली में आके आपसे मुलाकात करूंगा। पाकिस्तान जिंदाबाद, कश्मीर जिंदाबाद।